तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। मुझे बताएं कि मसीह ने किस जगह कहा कि मैं खुदा हूँ, मेरी इबादत करो। मैं कैसे कह सकता हूँ कि वो खुदा के बराबर है और वो खुदा है, और साथ ये भी कि बेटा अपने आप से कुछ नहीं कर सकता। क्या कुछ ऐसा है जो खुदा नहीं कर सकता? जी सही। हम मसीह की इस बात में अलूहियत कहाँ देखते हैं? मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस मुताले में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का जामे मुतालिया पेश कर रहे हैं। अभी हम यूहन्ना की इंजील और उसके 5वें बाब पर हैं, और आज हम इसकी पहली आयत से 24वीं आयत तक का मुतालिया करेंगे। और मैं आपको याद दिलाता चलूं कि पिछली किस्त में हमने मसीह के एक अजीम मौजज़े पर बात की थी जिसने उसकी अलूहियत साबित की। यीशु का बादशाह के मुलाजिम के बेटे को शिफा देने का मौजज़ा, और उस मौजज़े में यीशु काना गलील में था, लेकिन वो बीमार लड़का कफरे नहूम में था। यीशु ने दूर ही से उसे शिफा बख्शी क्योंकि उसके पास इख्तियार है और वो मुजस्सम खुदा है। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद कहता हूँ। शुक्रिया भाई। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही मैं स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद कहता हूँ। भाई यूसुफ, एक शायर ने अर्ज किया है, मेरे अजीज और सखी नजात दहिंदे का पैगाम मुझे फिर से बताओ। उसके प्यार और रिहाई और गुनहगारों के लिए माफी की, और दुखी और बीमारों के लिए उसकी नरम दिली की, उसके हर लफ्ज और अमल और हर अच्छी बात के बारे में बताओ। ये अल्फाज हमें मसीह की दुनिया में आने और उसके पैगाम की नौयत के बारे में क्या बताते हैं? मसीह इसलिए आया कि उस निजात की पेशकश के लिए और हम सब के लिए वो कफारा दे जो कोई भी नहीं दे सकता। और जब वो दुनिया में आया तो उसने गुनाह के नतीजे में मिलने वाली मुसीबतों को देखा, क्योंकि गुनाह ने इंसान के लिए मुसीबतें पैदा कीं, और मसीह ने अपने हर तरफ उन मुसीबतों का सबूत भी देखा। और क्योंकि वो नरम दिल और हलीम था और वो इंसान की तकलीफ को देखकर खामोश ना रह सका, सो खुदावंद यीशु मसीह ने जहां भी लोगों को बहुत ज्यादा तकलीफ में देखा तो उसने उस तकलीफ को कम या फिर खत्म करने की भरपूर कोशिश की। और मैं ये सोचता हूं कि यूहन्ना 5 में जो अजीम मौजज़ा खुदावंद ने किया, दर हकीकत वो उन 3 या उससे ज्यादा सालों के प्रोग्राम के लिए शानदार मंजर में से एक था, जिसके दौरान मसीह ने भलाई की और शैतान से सताए लोगों को शिफा बख्शी। लेकिन मैं आप सबको ये भी याद दिलाना चाहूंगा कि हमारा मसीह नहायत शफीक और रहीम और हम पर रहम करता है, और उस वक्त भी लोग बहुत मुश्किल में थे। अब हम 5वें बाब की पहली आयत से 9वीं आयत तक पढ़ेंगे और इसके बाद सभी कामों को देखेंगे कि वो कैसे बीमारों को शिफा देता और उनके साथ भलाई करता है। इन बातों के बाद यहूदियों की एक ईद हुई और यीशु यरूशलेम को गया। यरूशलेम में भीड़ दरवाजे के पास एक हौज था जो इब्रानी में बैत हज़दा कहलाता है, और उसके 5 बरामदे हैं। उनमें से बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े और पसे मुर्दा लोग जो पानी के मिलने के मुंतजर होकर पड़े थे, क्योंकि वक्त पर खुदावंद का फरिश्ता हौज पर उतरकर पानी हिलाया करता था। पानी हिलते ही जो कोई पहले उतरता सो शिफा पाता, उसकी जो कुछ बीमारी क्यों ना हो। वहां एक शख्स था जो 38 बरस से बीमारी में मुब्तला था। उसको यीशु ने पड़ा देखा और ये जान करके वो बड़ी मुद्दत से इस हालत में है
उससे कहा, क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? उस बीमार ने उसे जवाब दिया, ऐ खुदावन, मेरे पास कोई आदमी नहीं कि जब पानी हिलाया जाए तो मुझे हौज में उतार दे, बल्कि मेरे पहुंचते पहुंचते दूसरा मुझसे पहले उतर पड़ता है। यीशु ने उससे कहा, उठ, अपनी चारपाई उठाकर चल फिर। वो शख्स फौरन तंदुरुस्त हो गया और अपनी चारपाई उठाकर चलने फिरने लगा। वो दिन सब्बत का था। ये मौजज़ा मसीह की ज़मीनी खिदमत और यहूदियों का इस पर रद्द अमल का अहम मोड़ है। आप मुझे इस वाक़ये के बारे में आसान अल्फाज में बताइए। दर हकीकत मैं ये कहना चाहूंगा कि यूहन्ना की अंजील का पहला बाब हमें यहूदियों के मसीह को रद्द करने के बारे में वाज़े बताता है। यूहन्ना 1:11 में लिखा है, वो अपने घर आया और उसके अपनों ने ही उसे कबूल ना किया, उन्होंने शुरू ही से उसे रद्द किया। और जब जब मसीह ने ऐसा मौजज़ा किया जिससे इंसानों का भला हो, तो उनकी दुश्मनी बढ़ गई और मसीह को कत्ल करने की यहाँ उन्होंने पहली बार कोशिश की थी। जब उसने कहा, मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी करता हूँ, और हम मसीह को कत्ल करने की मजीद 2 कोशिशों के बारे में जानेंगे जो कि यूहन्ना की अंजील के मुताबिक मसीह के अलूहियत के जलाल को जाहिर करने से जुड़ी हैं। उन्होंने मसीह को मारने की 2 दफा कोशिश की। जब भी उसने ये बताने की कोशिश की कि वो खुदा के बराबर है, वो मुजस्सम खुदा है, पर उन्होंने उसे, दरअसल उन्होंने मसीह को कत्ल करने की 2 कोशिशें की। और हम यूहन्ना की अंजील के मुताबिक पहली कोशिश को देखते हैं जो मसीह के एक अजीम मौजज़े के नतीजे में उन्होंने की थी। मसीह ने अपने अल्फाजों से एक ऐसे आदमी को शिफा दी जो 38 सालों से बीमार था, और 38 सालों से चारपाई पर होने की बजाय उसने चारपाई को उठा लिया। ये कितना अजीम मौजज़ा है। होसिया 11 में उसने कहा, लेकिन उन्होंने ना जाना कि मैंने ही उनको सेहत बख्शी, लेकिन अफसोस कि यहाँ वो अपने शाफी को मारना चाहते हैं। हम जानते हैं कि वो हौज बैत हस्दा कहलाता है। सबसे पहले मैं पूछना चाहूंगा बैत हस्दा का मतलब, और इस हौज के बारे में आप हमें मजीद मालूमात भी दीजिए। लफ्ज बैत हस्दा से ये मुराद है कि रहम का घर, इसमें रहमत की गई। और मेरा ये ख्याल है कि यूहन्ना 5 में हमें शरीयत की झलक नजर आती है, क्योंकि शरीयत में रहम था और शरीयत में उम्मीद थी कि लोगों पर खुदा की रहमत की बदौलत उनको शिफा मिल जाएगी। लेकिन मैं ये कहना चाहूंगा कि शरीयत बेहतरीन को शिफा बख्शती है, पर बदतरीन को नहीं। यहाँ आपने शरीयत के निशान का जिक्र किया है। मैं इस इक्तबास से कुछ ऐसी चीज जानना चाहता हूँ जो शरीयत के निशान की तरफ इशारा करे। मैं कम से कम आपको 2 चीजें बता सकता हूँ। पहली चीज, 38 सालों का जिक्र पूरे सहीफे में अहबार के 2 बाब की 14वीं आयत के अलावा और कहीं नहीं आया, और ये हमें बताता है कि शरीयत के कानून तोड़ने की वजह से लोग 38 सालों तक बियाबान में भटकते रहे। 38 साल, क्या आप शरीयत के तहत इंसान की नाअहली का अंदाजा लगा सकते हैं? दूसरी 5 बरामदे हैं, और हमें खुदा के 5 इंतजाम और शरीयत की 5 किताबों में इलाही इंतजाम के मुतल्लिक बड़ा वाज़े बताया गया है, और शरीयत का अदद 5 है। जैसे शरीयत के तहत लोग शिफा के मुंतजिर थे, लेकिन उस गरीब आदमी की तरह नहीं जिसकी जहालत नहायत बुरी थी, और शरीयत उन्हें रिहाई नहीं देती जो बुरी हालत में हो। मैं चाहता हूँ कि आप हमें इस हौज के बारे में बताएं। यूहन्ना के 5वें बाब के मुताबिक दरअसल ये हौज यरूशलेम के नजदीक वाक़ है, और इसके 5 बरामदे थे, और कभी कभार खुदा का फरिश्ता उस हौज में उतरता था। और बाइबल हमें बताती है कि वो फरिश्ता हर महीने आता है या हर साल, हम नहीं जानते, लेकिन कभी कभी एक फरिश्ता उस हौज में उतरकर पानी को हिलाता था, और जो भी उसमें पहले उतरता और जो भी पानी हिलते उसमें पहले उतरता, चाहे उसे जैसी भी बीमारी हो, वो उससे शिफा पाता। और इसी वजह से लोगों का हजूम वहां पर लगा रहता था। और बाइबल हमें बताती है कि उनमें से बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े और पजमुर्दा लोग थे जो पानी के हिलते ही उसमें पहले उतरने के लिए वहां मौजूद थे ताकि उनको शिफा मिले। मतलब कि उनमें से बदतर को नहीं बल्कि बेहतरीन को शिफा मिलती। पर उस आदमी की हालत बहुत बुरी थी और यकीनन वो हौज के करीब शिफा के इंतजार में बैठा था, लेकिन मेरे ख्याल में उसके शिफा याब होने की कोई उम्मीद ना थी। क्या यहाँ हौज के मुकाम का जिक्र करने का कोई मकसद है? क्या वो भेड़ दरवाजे के पास था? मतलब है कि उसने हौज और भेड़ दरवाजे का ताल्लुक बताया है। आप मुझे इसके बारे में बताइए। दर हकीकत मुझे लगता है कि उसका गहरा ताल्लुक है, क्योंकि शरीयत हमें मसीह और उसकी कुर्बानी तक ले जाती है।
اور ہمارے یسوع مسیح کے آنے تک شریعت نے ہی ہماری محافظت کی۔ جب مسیح نے آ کر اپنے آپ کو قربانی کے لیے پیش کیا تو یہ ممکن ہے کہ وہ بھیڑ دروازے سے یروشلم میں داخل ہو جس کی آزمائش اور مصلوبیت کا وقت آیا، اور ہمیں گناہوں کی بیماری سے شفا دینے کے لیے اس کی قربانی پیش کی گئی۔ صحیح۔ ناظرین، ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد حاضرین کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایک بار پھر خوش آمدید۔ آئیے اب چلتے ہیں اپنے مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں۔ جی، آپ کا سوال؟ میرا ایک سوال ہے۔ جی پوچھیے۔ یہ شخص جو حوض کے قریب 38 سالوں سے پڑا ہے، یہ شاید یہ بھی بھول چکا ہے کہ اس کے پاس ٹانگیں ہیں اور وہ پھر سے اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کے لیے بےتاب ہے اور وہ بہت بری حالت میں ہے، اور یسوع نے اس سے کہا۔ جی، وہ آدمی تندرست ہونا چاہتا تھا، لیکن اس نے یہ سوال کیوں پوچھا؟ میرا خیال ہے کہ اس عجیب سوال کے پیچھے کوئی وجہ ہوگی، جو یہ ہے کہ مسیح پہلے اس آدمی میں امید کو جگانا چاہتا ہے جو 38 سالوں سے شاید یہ بھی بھول چکا ہے کہ تندرستی جیسی بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ کیا تو شفا چاہتا ہے؟ اور دوسرا، مسیح یہ چاہتا ہے کہ وہ آدمی حوض سے نظر ہٹا کر میری طرف دیکھے، کیونکہ وہ آدمی حوض کی طرف دیکھ رہا ہے اور پانی کے ہلنے کا انتظار کر رہا ہے، اور مسیح کہہ رہا ہے میری طرف دیکھ، میں ہی اس حوض کا خداوند ہوں اور میں ہی تجھے شفا دے سکتا ہوں۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ خدا کا ایک اہم اصول ہے کہ مجھ سے مانگ میں تجھے دوں گا، مطلب کہ جو نہیں مانگتا اسے نہیں ملتا۔ اور اسی جلال کے لیے مسیح نے اس سے پوچھا کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ وہ سننا چاہتا ہے ہاں میں تندرست ہونا چاہتا ہوں، اور پھر وہ اسے شفا دے گا، کیونکہ یسوع اپنی برکتیں انہی کو دیتا ہے جو اس کی ضرورت سمجھتے ہیں اور اس سے مانگتے ہیں، وہی پاتے ہیں۔ میرے خیال سے سوال کو پوچھنے کی یہی وجہ تھی کہ کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ صحیح۔ میرا مطلب ہے کہ اس آدمی کی خواہش تھی کہ وہ آسمان پر سے فرشتے کو اپنے پاس اتر کر پانی ہلاتے دیکھے، بالکل، پر فرشتہ اس کے پاس نہیں آیا، جی، خدا کا بیٹا اس کے پاس آیا۔ صحیح۔ اس نے فرشتے کی توقع کی، لیکن خدا کا بیٹا اس کے پاس جی۔ آیا۔ آپ ان لوگوں سے کیا کہیں گے جو خدا کے بیٹے کو چھوڑ کر انسانوں اور فرشتوں کے پاس جاتے ہیں؟ مجھے ان لوگوں کے لیے بہت افسوس ہوتا ہے جو کہ فرشتوں کے خدا کے آنے کے بعد بھی فرشتوں کا انتظار کرتے ہیں۔ دراصل فرشتوں کے خدا اور فرشتے جو کہ صرف اسی کے خادم ہیں، ان میں بہت زیادہ فرق ہے، اور وہ ایک عظیم استاد ہے۔ اور عبرانیوں کے پہلے اور دوسرے باب میں یہ تضاد ہے کہ خدا کے بیٹے اور فرشتوں کے درمیان بڑا تضاد ہے۔ اور یہاں ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں، حوض پر بہت سارے بیمار، اندھے، لنگڑے اور پزمردہ لوگ فرشتے کے حوض پر اترنے کے انتظار میں پڑے ہوئے تھے، اور فرشتوں کا خدا ان لوگوں کے پاس آیا۔ افسوس، لیکن بے شک انہوں نے پہلے بیماروں کو وہاں شفا پاتے دیکھا، اور وہاں پہ سب سے پرانا مریض جو کہ 38 سالوں سے بیمار تھا، انہوں نے اسے اٹھ کر اپنی چارپائی کو اٹھاتے ہوئے دیکھا، پر انہوں نے اسے شفا نہیں مانگی۔ جس نے اسے اٹھا کھڑا کیا وہ فرشتے کے انتظار میں تھے۔ مجھے ان لوگوں پر افسوس ہوتا ہے جو آج خدا کے بیٹے جس نے ہمیں شفا اور مفت نجات بخشی، اس کے آنے کے بعد بھی شفا کے لیے انسانوں اور پھر فرشتوں کا انتظار کر رہے ہیں، اور میں کہنا چاہوں گا کہ وہ خدا کے بیٹے کو نظر انداز کر دیتے ہیں جو ان کی مدد کرنے کے لیے آیا۔ میں سوچتا ہوں کہ اگر حوض کے پاس بیٹھے لوگوں کے ہجوم نے اس معجزے پر غور کر کے مسیح سے شفا مانگی ہوتی تو وہ ضرور ان کو شفا دیتا۔ جی 100%۔ لیکن بائبل ہمیں یہ نہیں بتاتی کہ اس ہجوم نے وہ معجزہ دیکھا اور اس سے شفا مانگی۔ صحیح۔ لیکن یہاں ایک اور گروہ ہے، 10ویں آیت سے 18ویں آیت تک، جی انہوں نے شفا بھی نہیں مانگی اور اس معجزے کی مخالفت بھی کی اور صحیح۔ مسیح کی مخالفت کی۔ جی میں پوچھنا چاہوں گا کہ اس معجزے پر یہودیوں اور ان کے سرداروں کا کیا رد عمل تھا؟ دراصل وہ اس بات سے بہت پریشان تھے کہ ایک بیمار آدمی کو شفا مل گئی، اور وہ کیوں پریشان تھے؟ کیونکہ وہ سبت کا دن تھا۔ دیکھیں، اور یہ بہت عجیب بات ہے کہ ایک آدمی 38 سالوں سے بیمار ہے اور اس کی زندگی میں بہت سے سبت گزرے، اور اگر آپ 38 کو 52 سے ضرب دیں تو بڑا عدد بنتا ہے۔ تو میں یہ سوچتا ہوں، بلکہ مجھے یقین ہے کہ اس آدمی کو ہفتے یا اتوار کے دن کا نہیں پتا، وہ ایک بیمار انسان ہے، دن گزرتے جا رہے ہیں اور وہ بغیر کسی امید کے فرشتے کے انتظار میں ہے۔
اور اس نے خود کہا اسے کوئی امید نہیں. اس نے کہا کہ میرے پاس کوئی آدمی نہیں کہ جب پانی کو ہلایا جائے تو وہ مجھے حوض میں اتار دے. میں مفلوج ہوں کیونکہ میرے پہنچتے پہنچتے دوسرا مجھ سے پہلے اتر جاتا ہے. اور بہت سے سبت کے دن گزر گئے اور بہت سی فصا گزر گئیں، اور بدقسمتی سے بہت سے لوگوں نے اسے اور سبت کے خدا کو نظر انداز کیا. افسوس کہ نہ صرف انہوں نے اسے نظر انداز اور اس کی مخالفت کی، بلکہ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ انہوں نے اسے قتل کرنے کی کوشش کی. یہ عظیم آیت بتاتی ہے کہ اس کو یسوع نے پڑے دیکھا اور یہ جان کر کہ وہ بڑی مدت سے اس حالت میں ہے، 38 سال مسیح کے صحیح. مجسم ہونے سے بھی پہلے. جی، لہٰذا مسیح کا ان تفصیلات کو جاننا کیا ظاہر کرتا ہے؟ یقیناً یہ اس کی الوہیت کو ظاہر کرتا ہے جو ہم نے یوحنا کی انجیل کے تمام ابواب میں دیکھی، جن کا مطالعہ ابھی تک ہم کر چکے ہیں. وہ پطرس اور نتنیل کو جانتا تھا، اور وہ سب لوگوں کو اور ان کے باطن کو جانتا تھا. اور تمام اناجیل میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سامری عورت کے دل میں کیا تھا. اور جیسا کہ آپ نے پہلے کہا کہ یہ آدمی مسیح کے مجسم ہونے سے پہلے ہی اس حوض پر پڑا پانی کے ہلنے کا انتظار کر رہا تھا. یہودی مسیح کو اور اس آدمی کو جسے اس نے شفا دی تھی ستانے لگے. پس یہودی اس سے جس نے شفا پائی تھی کہنے لگے کہ آج سبت کا دن ہے، تجھے چارپائی اٹھانا روا نہیں. سبت کے دن بوجھ اٹھانے کا کیا قصہ ہے؟ ہمیں اس کا پس منظر پتہ ہونا چاہیے. دراصل پس منظر سبت کے دن کوئی بھی بوجھ اٹھانا بالکل منع تھا، اور یقیناً یہ اصول آج بھی ہے کیونکہ خدا چاہتا ہے کہ سبت کے دن آرام کیا جائے. لیکن بدقسمتی سے یہ شخص ایسا نہیں کر سکتا، اور وہ خدا کے اس آرام میں شامل ہونے کے لیے رضامند نہیں تھا. لیکن وہ جو ہمیں آرام دے سکتا ہے خدا آیا، اور وہ شخص اپنی چارپائی اٹھا رہا تھا. لیکن اس نے پہلے ایسا آرام محسوس نہیں کیا تھا جو وہ اب اپنی چارپائی اٹھا کر محسوس کر رہا تھا. اور میں کہنا چاہوں گا، ذرا سوچئے کہ وہ 38 سالوں سے بیمار تھا، اور پھر اس نے اپنی چارپائی اٹھائی اور اسے اٹھا کر کمال خوشی اور کامل آرام محسوس کیا. اور چارپائی کمزوری اور نااہلی کی علامت تھی، اور جس چارپائی نے اسے اٹھائے رکھا تھا اب وہ اس چارپائی کو اٹھائے ہوئے تھا. ناظرین، ہم یہاں پر ایک وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد حاضرین کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. ایک بار پھر خوش آمدید. آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے سوال پوچھتے ہیں. جی، آپ کا سوال؟ جی، پوچھئے. ہم جانتے ہیں کہ یروشلم 17ویں صدی عیسوی میں تباہ ہوا. ٹھیک ہے. یوحنا حوض کے بارے میں بیان کرتا ہے اور بھیڑ دروازہ اور 5 برآمدوں کے متعلق جیسے وہ موجود ہوں، تو یہ الفاظ یروشلم کے تباہ ہونے سے پہلے لکھے گئے. خاص طور پر ہم نے یہ کہا کہ یہ 100ویں صدی عیسوی ہمیں میں پتہ لکھے ہونا گئے. چاہیے کہ یہ الفاظ یروشلم سے پہلے لکھے گئے. ٹھیک ہے. میرا مطلب ہے کہ ان واقعات کو یوں بتانا جسے لکھتے ہوئے یوحنا اس جغرافیائی محل وقوع کو دیکھ رہا ہے. بے شک ہم کہتے ہیں کہ اس نے یہ 100ویں صدی عیسوی میں لکھا اور یروشلم 70ویں صدی عیسوی میں تباہ ہوا. مجھے اس میں کوئی مسئلہ نہیں لگتا، کیونکہ یروشلم کے تباہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ حوض تباہ ہو گیا اور وہاں سے غائب ہو گیا. اب نہیں ہے. دراصل یروشلم کی تباہی 70 صدی عیسوی میں ہوئی، مگر یہ ضروری نہیں ہے کہ یروشلم میں تمام جگہیں وہاں سے غائب ہو گئیں اور اب وہ وہاں پر نہیں ہیں. میرا مطلب ہے کہ اس کے اور اس کے درمیان کوئی تعلق نہیں ہے. اور ہم اس میں اضافہ کریں گے کہ یوحنا ان وقتوں کو لکھتے وقت نہیں بلکہ اس وقت بیان کرتا ہے جب وہ واقع پذیر ہوئے، اور وہ ہمیں بڑے واضح طور پر وہ سب کچھ بتاتا ہے کہ مسیح کی موجودگی میں وہاں کیا ہوا. ٹھیک ہے. پھر جب ہم 14ویں آیت پر جاتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، ان باتوں کے بعد وہ یسوع کو ہیکل میں ملا. اس نے اس سے کہا، دیکھ تو تندرست ہو گیا ہے، پھر گناہ نہ کرنا، ایسا نہ ہو کہ تجھ پر اس سے بھی زیادہ آفت آئے. اس سے مجھے یوں سمجھ آتا ہے کہ وہ آدمی اپنے گناہ کی وجہ سے بیمار تھا. تو یسوع سے کہتا ہے کہ پھر گناہ نہ کرنا، ایسا نہ ہو کہ تجھ پر اس سے بھی زیادہ آفت آئے. صحیح. کیا ہمیشہ ہر بیماری کی وجہ گناہ ہوتا ہے؟ دیکھیں بھائی آیاد، میں یہ کہنا چاہوں گا کہ لازمی نہیں کہ بالواسطہ یا بلا واسطہ وجہ گناہ ہی ہے، لیکن بظاہر اس آدمی کے لیے بالخصوص گناہ ہی اس کی وجہ تھی. اور اگر ہم انتظام الہی کے پہلو کو دیکھیں تو ہم مزید یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ منظر اسرائیل کو اور گناہ کی وجہ سے 38 سال بیابان میں بھٹکنے کو ظاہر کرتا ہے.
اور ان کو वहां पर गुनाही की वजह से भेजा गया था शरीयत को तोड़ने पर, बल्कि खुदा के बेटे का इनकार करने पर। और बदकिस्मती से ऐसा हुआ, और उनके साथ इससे भी बुरा तब हुआ जब वो 38 साल के लिए नहीं बल्कि 2000 सालों के लिए अपने मुल्क से बाहर कर दिए गए, और इससे भी एक बड़ी मुसीबत मुस्तकबिल में उनका इंतजार कर रही थी। ठीक है। फिर 16वीं आयत में लिखा है, इसलिए यहूदी यीशु को सताने लगे क्योंकि वो ऐसे काम सब्बत के दिन करता था। लेकिन यीशु ने उनसे कहा, मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ। इस सबब से यहूदी और भी ज्यादा उसे कत्ल करने की कोशिश करने लगे कि वो ना फक्त सब्बत का हुक्म तोड़ता बल्कि खुदा को खास अपना बाप कहकर अपने आप को खुदा के बराबर बनाता है। ये सवाल अक्सर पूछा जाता है कि मसीह ने कहाँ कहा कि मैं खुदा हूँ, मेरी इबादत करो। मसीह ने अपनी जुबान से कभी नहीं कहा कि मैं खुदा हूँ, पर इस बयान से हमें समझ आती है कि वो खुदा है। बिल्कुल। आप हमें खुदा के बेटे के खुदा के बराबर होने के बारे बयान करें। मेरा मतलब है कि हम देखते हैं कि बाकी तमाम अनाजील में जब वो सबत के दिन पर मौजज़ा करने की मुखालफत करते हैं, तो मसीह ने अपना मुआजना दाऊद के साथ किया जब उसने सबत के दिन हैकल में जाकर नजर की रोटियां खाईं। और इसके बाद मसीह ने उन काहिनों से भी मुआजना किया जो सबत के दिन की बेहुरमती करते हैं और वो बेकसूर रहते हैं। लेकिन यहाँ पर मसीह ने अपना मुआजना किसी काहिन या फिर बादशाह से नहीं बल्कि खुदा से किया। मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ। और वो इन अल्फाजों को समझते थे और वो जानते थे कि वो खुद को खुदा के बराबर बता रहा है। और जब उसने कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ, तो वो उसे सिर्फ सबत का हुक्म तोड़ने के लिए नहीं बल्कि इससे भी बड़े मसले के लिए कत्ल करना चाहते थे, क्योंकि वो खुदा को खास अपना बाप कहकर अपने आप को खुदा के बराबर बता रहा था। लेकिन अगली आयत में यानी 19वीं आयत में लिखा है, पस यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि बेटा आपसे कुछ नहीं कर सकता सिवा उसके जो बाप को करते देखता है। पर मैं ये कैसे कह सकता हूं कि वो खुदा के बराबर है? वो खुदा है। साथ ये भी कि बेटा अपने आप से कुछ नहीं कर सकता। क्या ऐसा कुछ है जो खुदा नहीं कर सकता? जी हाँ। मसलन क्या? मसलन खुदा के बारे में ये कहा जाता है कि वो वफादार रहेगा और वो अपना इनकार नहीं कर सकता। और दूसरे तमोथियस के दूसरे बाब में जब वो ये कहता है कि खुदा आप अपना इनकार नहीं कर सकता, मतलब खुदा बेबस होना नहीं बल्कि कामिल होना है। ये उसकी ये- फितरत के मुताबिक नहीं है। बिल्कुल, क्योंकि खुदा कामिल है, वो आप अपना इनकार नहीं कर सकता, बल्कि उसने खुद कहा वो नहीं कर सकता। और फिर वो 30वीं आयत में कहता है, मैं आप अपने आप से कुछ नहीं कर सकता। और यहाँ पर वो कहीं भी बराबरी की बात नहीं करता, पर यहाँ वो गहरी बात कर रहा है। वो तौहीद की बात करता है। मेरी रूह और मेरा बदन एक है, जब तक रूह राजी ना हो बदन कुछ नहीं कर सकता। मतलब कि उसने बड़े वाज़े तौर पर बदन और रूह की बात की है। यहाँ तस्लीस की शानदार तौहीद है। और यहाँ भी मसीह खुदा से बराबरी की नहीं बल्कि खुदा से अपने इत्तेहाद की बड़ी वाज़े बात कर रहा है। 22वीं आयत, क्योंकि बाप किसी की अदालत भी नहीं करता बल्कि उसने अदालत का सारा काम बेटे के सुपुर्द किया। आप हमें इस आयत के मुतालिक बताइए। देखें भाई, मसीह कलमा है और वही खुदा को जाहिर करता है। और माजी, हाल और मुस्तकबिल में भी उसने खुदा को जाहिर किया। और मैं कहूँगा कि माजी के हवाले से वो कलमा था जो खुदा की हिकमत और कुदरत को जाहिर करता है। और जब उसने निजात देकर हम सबको बचाया, तो मसीह ने खुदा की सदाकत, पाकीज़गी और प्यार को जाहिर किया। और मुस्तकबिल के हवाले से वो खुदा के कहर और इंसाफ को जाहिर करने के लिए अदालत जरूर करेगा। मैं आपके सामने 22वीं और 23वीं आयत को दोबारा पढ़ूंगा और मैं चाहता हूं कि आप हमें मसीह की अलूहियत के बारे में बताएं। क्योंकि बाप किसी की अदालत भी नहीं करता बल्कि उसने अदालत का सारा काम बेटे के सपुर्द किया, ताकि सब लोग बेटे की इज्जत करें जिस तरह बाप की इज्जत करते हैं। जो बेटे की इज्जत नहीं करता वो बाप की जिसने उसे भेजा इज्जत नहीं करता। इस आयत के मुतालिक हमें बताइए। मसीह की अलहुयत जब वो कहता है ताकि सब लोग बेटे की इज्जत करें, कुछ लोग नहीं, सब लोग। और जब वो कहता है कि जिस तरह बाप की इज्जत करते हैं, सब बेटे की इज्जत इतनी ही, इसी तरीके और इसी दर्जे की करें जैसे वो अपने बाप की इज्जत करते हैं। और जब हम इस आया देखते हैं तो वहां लिखा है, मैं अपना जलाल किसी दूसरे के लिए रवा ना रखूंगा। और यहाँ हम देखते हैं कि मसीह ने खुदा का वही जलाल और वही शान ली। और फिर यूहन्ना के 10वें बाब की 30वीं आयत में कहा, मैं और बाप
ایک ہیں۔ اور عدالت کرنے کے حوالے سے باپ کسی کی عدالت نہیں کرے گا۔ جب ہم پرانے عہد نامے پر جاتے ہیں تو ابراہم کہتا ہے کہ تمام دنیا کا انصاف کرنے والا انصاف نہ کرے گا، اور نئے عہد نامے میں جب ہم عبرانیوں کا 12واں باب پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ تم سب کے منصف خدا کے پاس آئے ہو۔ خدا سب کی عدالت کرتا ہے، لیکن یہاں وہ کہتا ہے کہ باپ کسی کی عدالت نہیں کرتا، بلکہ اس نے عدالت کا سارا کام بیٹے کے سپرد کر دیا ہے۔ اس لیے بیٹا خدا ہے، سب کے منصف خدا کے پاس آئے ہو، یا جیسے پیدائش 18 میں لکھا ہے کہ تمام دنیا کا انصاف کرنے والا انصاف نہ کرے گا۔ یہ ایک اور نشان اور ایک اور ثبوت ہے کہ مسیحی خدا ہے جو مجسم ہوا ہے۔ اب ہم آج کی قسط کی دہرائی کے لیے اپنے حاضن کے پاس چلتے ہیں۔ جی، تو آپ تیار ہیں؟ کیا ہم شروع کریں؟ جیسا کہ ہم نے اپنے مطالعے کے دوران بیت ہسدہ کے لفظ کا مطلب سنا، ہم اس حوض کے مقام کے بارے میں بھی جاننا چاہیں گے کہ وہ کہاں تھا۔ جی بتائیے۔ بیت ہسدہ کے حوض کے معنی ہے رحمت کا گھر، اور دراصل وہاں رحمت ہوئی کیونکہ وہ بیمار شخص جو ادھر جا کر فرشتہ کے پانی کو ہلانے کا انتظار کر رہا تھا، کیونکہ جو بھی پہلے اس میں اترتا شفا پاتا تھا، اور یہ شریعت کی نشانی ہے، پر بدقسمتی سے شریعت اس کو رہائی نہیں دیتی جو بدترین حالت میں ہوں، لیکن خدا سب کو رہائی دیتا ہے۔ اور یہ یروشلم کے بھیڑ دروازے کے پاس واقع ہے، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں سے قربانی کے لیے پیش ہونے والی بھیڑیں گزرتی تھیں، اور یہ خدا کی علامت ہے، یا اس شریعت کی جو ہمیں مسیح تک لے جاتی ہے، اور یہ شریعت کی بھی نشانی ہے کیونکہ اس کے 5 برآمدیں ہیں، اور 5 کا عدد شریعت کو ظاہر کرتا ہے۔ ایک بہت ہی اہم سوال ہے کہ یوحنا نے 100ویں صدی عیسوی میں اس حوض کے بارے میں کیسے لکھا جبکہ اس وقت حوض وہاں نہیں تھا، کیونکہ 70ویں صدی عیسوی میں یروشلم تباہ ہو گیا تھا۔ یہ بات قابل تسلیم ہے کہ یروشلم کے تباہ ہونے کا مطلب ادھر موجود لوگوں کا غائب ہونا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ تاریخ سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ بیت ہسدہ کا حوض آج بھی موجود ہے۔ دوسری چیز جو یہاں اہم ہے، وہ وقت جب یوحنا اسے لکھ رہا تھا۔ دوسری اہم چیز یہ ہے کہ یوحنا وہ سب لکھ رہا تھا جو اس وقت ہو رہا تھا۔ وہ ہمیں واپس اس وقت میں لے جاتا ہے جب یہ واقعہ ہوا۔ صحیح۔ ہم جانتے ہیں کہ یوحنا کی انجیل میں سب نشانات اور معجزات مسیح کی الوہیت کو ثابت کرتے ہیں، لہٰذا ہم اس بیمار شخص کے شفا پانے سے مسیح کی الوہیت کا ثبوت کیسے دے سکتے ہیں؟ خداوند یسوع سب جانتا تھا، وہ جانتا تھا کہ وہ شخص بہت وقت سے بیمار تھا، اور یوحنا کی انجیل کے مطابق وہ 38 سالوں سے مفلوج تھا، اور خداوند یسوع قادر تھا، سو اس نے اسے اپنے الفاظ سے شفا بخشی۔ صحیح، ٹھیک ہے، شاندار جواب۔ یہ واضح ہے کہ آپ نے پوری قسط دھیان سے سنی۔ ہم اپنی گفتگو کو اگلے پروگرام میں جاری رکھیں گے۔ بھائی، ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ بہت شکریہ۔ آج کے کلام کے خدا وسیلے برکت سے دے۔ ہم نے اور ناظرین نے خدا کے فضل سے بہت کچھ آمین۔ سیکھا۔ عزیز ناظرین، خدا کی مرضی سے اگلی قسط میں ہماری ملاقات پھر ہوگی۔ یہاں آپ کے لیے ایک بہت ہی اہم سوال ہے، ہم مسیح کی اس بات میں اس کی الوہیت کہاں دیکھتے ہیں؟ میرا باپ اب تک کام کرتا ہے اور میں بھی کام کرتا ہوں۔ اب مسیح کی اس بات میں اس کی الوہیت کہاں دیکھتے ہیں؟ میرا باپ اب تک کام کرتا ہے اور میں بھی کام کرتا ہوں۔ بائبل مقدس ہمیں مسیح کے بعد کسی نبی کے آنے کے موقع کے بارے میں کیوں نہیں بتاتی؟ یعنی وہ کہتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں یہودی ایک خدا کو مانتے تھے، لیکن مسیحیت ہمیں سکھاتی ہے کہ باپ، بیٹا اور روح القدس ہے۔ مہربانی سے مجھے نئے عہد نامے میں سے مختلف حوالوں میں سے 3 آیات ایسی بتائیں جہاں ایک خدا کے بارے میں بات کی گئی ہو۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے